बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज है जी 19 नवंबर साल 2025, दिन है आज बुध का। मैं हूं मोहम्मद आशिर गुंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो बॉर्डर है, इसके करीब कुछ इंतहाई अहम तरीन ऑपरेशन किए गए हैं और बड़ी कामयाबी के जो है वो दावा किया जा रहा है। इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन तफसीलात जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरी तरफ भारत की जानब से पाकिस्तान में एक खौफनाक हमला जो था, इसको नाकाम बनाया गया है। इसके ऊपर इस तमाम सूरत हाल पर ISPR की जानब से एक प्रेस रिलीज सामने आई है, वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी समाअत करेंगे। समाअत के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात का डेडलॉक है वो अभी भी बरकरार है, लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर भारत की जानब से मुख्तलिफ किस्म की चिंगारियाँ लगाने का सिलसिला जो है वो थमने का नाम नहीं ले रहा। अब ज़रा इस चीज़ को समझिए कि जी पिछले कुछ घंटों से मुख्तलिफ भारतीय जो रॉ के अकाउंट्स हैं वो मुख्तलिफ किस्म की फ़ेक और बेसलेस जो खबरें फैलाने में मसरूफ़ हैं। अब खबर ये सामने आई, भारतीय जो मुख्तलिफ किस्म के जो अकाउंट्स हैं वो ये कहते हुए नज़र आए कि जी अफ़गानिस्तान के जो तालिबान हैं इनकी अफवाज की जानब से मुख्तलिफ किस्म की ड्यूरन लाइन के करीब जो आर्मर इन्फेंट्री है, इसके अलावा जो तैनातियाँ हैं वो की जा रही हैं। हत्ता कि कोई जो कन्फर्म ज़राए हैं उन्होंने इस चीज़ की तस्दीक नहीं की, ना ही अफ़गान तालिबान के जो ज़राए हैं या अफ़गान मीडिया है उन्होंने भी ताकि इस बारे में कोई ऐसी जो कंफर्मेशन है वो नहीं दी। लेकिन एक जानब जो भारत है वो इस तमाम सूरत हाल के अंदर मुख्तलिफ किस्म की जो चिंगारियाँ हैं या मज़ीद आग भड़काने के लिए दोनों ममालिक में ऐसे जो हरबे है वो आजमाता हुआ नज़र आ रहा है। नाज़रीन किराम, इस तमाम सूरत हाल के अंदर अफगानिस्तान तालिबान के एक ऑफिसर हैं, उनकी जानब से पाकिस्तान को लेकर एक बड़ा इंतहाई तशवीशनाक बयान जो है वो सामने आ रहा है। इसके हवाले से बताया जा रहा है बेसिकली कि कल जो अफगानिस्तान में एक मिलिट्री परेड हुई जिसमें जो एक तालिबान ऑफिसर था, मिलिट्री परेड के दौरान इसने ये कहा कि अगर जी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कोई जंग छिड़ती है तो वो पहला खुदकुश बमबार होगा जो जैकेट्स वगैरह पहनकर या खुदकुश जो जैकेट्स है वो पहनकर पाकिस्तान में घुसेगा। मतलब इस चीज़ को समझिए कि एक हाईली ऑफिसर जो है वो पाकिस्तान को लेकर ऐसे जो गैर संजीदा या इंतहाई अलार्मिंग जो बयानात हैं वो अफगानिस्तान के जो मुख्तलिफ किस्म के जो लीडरशिप है इनकी जानब से ऐसे बयान आना जो है वो बड़े अलार्मिंग है। क्योंकि इस तमाम सूरत हाल के अंदर जब से इस्लामाबाद में जो खुदकुश हमला हुआ G11 में जो कचहरी में हुआ था, इसमें भी जो पाकिस्तान के कई शहरी थे वो शहीद हुए जबकि कई जख्मी हुए। तो इस तमाम सूरत हाल में भी जो अफगान बशिंदे थे वो मुलव्वस निकले। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अगर पेश नज़र देखें तो अफगानिस्तान के जो मुख्तलिफ किस्म की जो हाली ऑफिसर्स हो गए या इनकी जो क़यादत है वो बड़े ही अजीबो गरीब किस्म के जो पाकिस्तान के खिलाफ बयानात हैं वो देते हुए नजर आ रहे हैं। अब इस सूरत हाल में नाज़रीन किराम एक और जो खबर है वो ये है कि पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से एक बड़ा ऑपरेशन किया गया है जिसमें इंतहाई जो दो मतलूब दहशतगर्द थे इनके उड़ाए जाने की तफसीलात जो है वो भी सामने आ रही हैं। बेसिकली इसके हवाले से अब सिक्योरिटी ज़राए जो हैं उनकी जानब से ये खबर सामने आ रही है कि जनूबी वज़ीरिस्तान का जो इलाका है वहाँ पर कलदम तंजीम जो TTP है इनसे वाबस्ता दहशतगर्द थे, इनके दरमियान और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान जो पहले तो ये खबर सामने आई कि झड़पों की इतलात हैं, लेकिन बाद में पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने भरपूर मौसर जवाबी कार्रवाई करते हुए दो जो इंतहाई अहम ये दहशतगर्द बताए जा रहे हैं इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। अब ये जो दहशतगर्द उड़ाए गए हैं इन्हीं के हवाले से फर्दर जो डिटेल सामने आ रही हैं, ये पाकिस्तान में मुख्तलिफ किस्म की दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ जो हो रही थी या होनी थी, इनमें ये मुलव्वस थे और मुख्तलिफ किस्म की प्लानिंग से लेकर या फिर कोई भी जो प्लान बनाते थे उसको आगे एग्जीक्यूट करने के हवाले से ये दोनों अफराद जो थे इसमें मुलव्वस थे और ये सिक्योरिटी फोर्सेस को मतलूब थे। दूसरी तरफ ये शहरियों के अगवा बराए तवान हो गया या दीगर जो हमले हैं इनमें भी ये मुलव्वस थे। तो सिक्योरिटी फोर्सेस ने अल्हम्दुलिल्लाह बर वक्त कार्रवाई करते हुए ये जो दो ख्वारजी थे इनको जो है वो उड़ा दिया है। अब ये पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बड़ी कामयाबी है। और दूसरी तरफ इस तमाम सूरत हाल के अंदर जो बजोड़ है वहां पर भी दहशतगर्दी का बताया जा रहा है कि एक बड़ा मनसूबा जो था इसको भी नाकाम बनाया गया। और इस हवाले से बताया ये जा रहा है कि CCD और इसके अलावा पुलिस जो थी इन्होंने खुदकुश बमबार और सहूलतकार जो इसका था इसको गिरफ्तार किया है। इसके हवाले से अब जो CCD
کے ذرائع ہیں وہ یہ تفصیلات فراہم کر رہے ہیں کہ بجوڑ میں پولیس کے ساتھ مل کر سی سی ڈی اور پولیس جو ہے انہوں نے علاقے میں جو ہے وہ کارروائی کی، جس میں مشکوک افراد کی موجودگی کی اطلاع پر آئی بی او یعنی کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے افغانستان بلک سے تعلق رکھنے والا خودکش بمبار جو تھا جبکہ اس کا سہولت کار جس کا نام رفیع اللہ بتایا جا رہا ہے، ان دونوں کو گرفتار کیا ہے اور ان کے قبضے سے 3 عدد جو بم تھے وہ بھی برآمد ہوئے ہیں، جبکہ خودکش بمبار کے پاس جو ہے وہ دیسی ساختہ آئی ای ڈی فیوز اور بارودی مواد جو تھا اس کو بھی برآمد کیا ہے۔ یہ بھی الحمدللہ سیکورٹی فورسز کی ایک بڑی جو ہے وہ کامیاب کارروائی ہے، کیونکہ انہوں نے اگر ان کی سیکورٹی فورسز کی جانب سے یہ کارروائی انٹیلیجنس بیس کے اوپر جو ہے وہ نہ کی جاتی تو انہوں نے اسلام آباد جیسا یا کوئی اور ایسا اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا سانحہ انہوں نے برپا کرنا تھا۔ الحمدللہ یہ بھی سیکورٹی فورسز کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ دوسری طرف آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک پریس ریلیز جو ہے وہ بھی سامنے آئی ہے، جس میں بھارت کا جو ہے وہ بھارت کی جانب سے پاکستان میں مختلف جو ہے حملہ کرنے کے پلان جو ہے وہ ترتیب دیے ہوئے تھے، اس کو الحمدللہ پاکستان نے بالکل نیست و نابود کیا ہے۔ اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ in early hours of 18 November 2025 in a failed attempt to target innocent civilian in Banno district، بتایا یہ جا رہا ہے کہ بیسیکلی 18 نومبر 2025 کو جو سویلین تھے مختلف جو معصوم شہری تھے بنوں میں، ان کو ٹارگٹ کرنے کے حوالے سے جو اقدامات تھے ان کو ناکام بنایا گیا ہے۔ اسی میں بتایا یہ بھی جا رہا ہے کہ ایک جو خوارجی جس کا تعلق انڈین پراکسی فطرت الخوارجی سے تھا، اس کے بھی اڑائے جانے کی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ while planting an improvised explosive device اور اس کے پاس جو ہے وہ آئی ای ڈی جو ایکسپلوزو تھا ڈیوائس تھی وہ بھی موجود تھی، لیکن اس سے پہلے کہ یہ کوئی سانحہ بپا کرتا سیکورٹی فورسز نے اس کو جو ہے وہ واصل جہنم کر دیا ہے۔ اس کے حوالے سے بتایا یہ بھی جا رہا ہے کہ the incident highlights the growing desperation of the Khwarji who due to sustained and effective pressure from security forces and law enforcement agencies are increasingly resorting to cowardly attempts against soft targets، یعنی کہ آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ایک تو یہ جو خوارجی تھا اس کے اڑائے جانے کی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ بیسیکلی یہ جتنے بھی خوارجی ہیں یہ ان میں اتنی ہمت یا اتنا جگرا تو ہے نہیں کہ ہمارا کوئی ایک جوان جو ہے اس کو بھی یہ فیس کر سکیں، تو ایسے میں یہ جو معصوم شہری ہیں یا عام جو سٹیزن ہیں یہ ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ ایزیلی ٹارگٹ ہوتا ہے، تو ان کا مقصد بھی یہی تھا۔ یہ جو خوارجی اڑایا گیا ہے کہ یہ جو سویلین تھے اس کو اس نے ٹارگٹ کرنا تھا، اس سے پہلے کہ یہ کچھ کرتا سیکورٹی فورسز نے اس کو ہی اڑا دیا اور اس کے پاس جو بارودی مواد وغیرہ تھا اس کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا۔ اب اس میں بھی آئی ایس پی آر نے اس چیز کی بھی تصدیق کی ہے کہ یہ جو خوارجی اڑایا گیا ہے یہ انڈین پراکسی فطرت الخوارجی جو تھا یہ انڈین سپارسر جو ہے وہ دہشت گرد تھا، اور جس طرح سے آلریڈی انڈین جو خفیہ ایجنسی را جو ہے وہ پاکستان میں مختلف قسم کی دہشت گردانہ کاروائیاں کروانے میں ملوث ہے، کوئی ایک سانحہ نہیں بلکہ اس تمام صورتحال میں کئی ایسے جو واقعات ہیں وہ شامل ہیں جس میں بھارت بارہا پاکستان میں مختلف قسم کے ایسے اٹیمپٹ کر بھی چکا ہے اور ابھی بھی ایسے اٹیمپٹ کرنے سے باز نہیں آ رہا، لیکن الحمدللہ سیکورٹی فورسز نے پاکستان کو ایک بڑے سانے سے جو ہے وہ بچایا ہے۔ بہرحال یہ تمام تر تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ امید کروں گا کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔